راہی جو مدینے کی طرف جاتا ہے، کوئی راہی جو مدینے کی طرف جاتا ہے، کوئی راہی جو مدینے کی طرف جاتا ہے، کوئی راہی جو مدینے کی طرف جاتا ہے، بھوک سی اٹھتی ہے اور دل میرا بھر آتا ہے، بھوک سی اٹھتی ہے اور دل میرا بھر آتا ہے، کوئی راہی جو مدینے کی طرف جاتا ہے، اور کہ ہجر طیبہ میں گزر جاتی ہیں یوں بھی راتیں، ہجر طیبہ میں گزر جاتی ہیں یوں بھی راتیں، ہجر طیبہ میں گزر جاتی ہیں یوں بھی راتیں، ہجر طیبہ میں گزر جاتی ہیں یوں بھی راتیں، دل کو سمجھاتا ہوں میں، دل مجھے سمجھاتا ہے، دل کو سمجھاتا ہوں میں، دل مجھے سمجھاتا ہے، کوئی راہی جو مدینے کی طرف جاتا ہے۔ حضرات، یہ حج کا موسم ہے اور زائرین مدینہ مدینے کی طرف گامزن ہیں، اسی کو نظر میں رکھتے ہوئے یہ پوری نعت سماعت فرمائیں، یہ شعر دوبارہ سماعت فرمائیں، سن رہے ہیں آپ لوگ؟ پیچھے والے تو سن رہے ہیں کہ نہیں؟ ایک بار پھر سبحان اللہ، کوئی راہی جو مدینے کی طرف جاتا ہے، ہجر کا مطلب جدائی، سماعت فرمائیں کہ ہجر طیبہ میں گزر جاتی ہیں یوں بھی راتیں، ہجر طیبہ میں گزر جاتی ہیں یوں بھی راتیں، دل کو سمجھاتا ہوں میں، دل مجھے سمجھاتا ہے، کوئی راہی جو مدینے کی طرف جاتا ہے، بھوک سی اٹھتی ہے اور دل میرا بھر آتا ہے، ہجر طیبہ میں گزر جاتی ہیں یوں بھی راتیں، ہجر طیبہ میں
गुजर जाती गए यूं भी रातें, दिल को समझाता हूँ मैं, दिल मुझे समझाता है। मेरा भरवाता है। हजरात, सरकार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में एक शख्स था जिसका दम नहीं निकल रहा था। गौर से सुनिए, फिर मैं वो अपना शेर सुनाऊंगा। सरकार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में एक सहाबी का दम नहीं निकल रहा था। हजरत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पहुंचे और उनको ये मालूम हुआ कि वो अपनी माँ का मुनकिर था और अपनी माँ की बात नहीं मानता था। हजरत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उनकी माँ के पास गए और कहा, है माँ, अपने बेटे को माफ कर दे, बहुत तकलीफ में है, उसकी रूह बाहर नहीं निकल रही है, वो बहुत ज्यादा तकलीफ में है। लेकिन माँ ने अपने बच्चे को इनकार करने से माफ कर दिया। उसके बाद जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला कि उसका दम निकल नहीं रहा है और माँ माफ भी नहीं कर रही है, सरकार ने हुक्म दिया कि एक बहुत बड़ी आग का एक शोला बनाया जाए और बहुत ज्यादा आग दहकाई जाए और उसके बाद एक झूला बनाया जाए, उस झूले में उस शख्स को रखा जाए, उसके बाद उस झूले के जरिए उस दहकती हुई आग में उस लड़के को फेंक दिया जाए। जब माँ को पता चला कि उसके लड़के को सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से आग में डाला जा रहा है, माँ की ममता कांप उठी। माँ दौड़ती हुई गई और सरकार रिसालत के कदम पर गिरकर कहती है, या रसूल अल्लाह, कोई माँ ये बर्दाश्त नहीं कर सकती है कि उसका बेटा उसकी आंखों के सामने आग में डाला जाए। आकाए कायनात फरमाते हैं कि ऐ बूढ़ी माँ, तुम इस आग को देख रही हो, जहन्नम की आग इससे भी ज्यादा खतरनाक है, इससे भी ज्यादा खतरनाक और तकलीफ दे है। अगर तुमने इसको माफ ना किया तो ये जहन्नम की आग में फेंका जाएगा। कहने का मकसद ये है कि माँ की ममता, माँ की मोहब्बत से बढ़कर कोई मोहब्बत नहीं होती है। और अगर कोई तकलीफ में होता है तो जो उससे मोहब्बत रखता है उसी की तरफ इशारा करके कहा जाता है कि फला शख्स तुम्हारा तकलीफ में है, उसे जाकर के बचा लो। अब कहना यह है कि कयामत के दिन हम सब की तकलीफों का कौन करम फरमा है, कौन वो शख्सियत है कि अगर हम जहन्नम में जा रहे हो तो वो बचा सकता है। कसम खुदा की, वो सिर्फ और सिर्फ एक शख्सियत है और उस शख्सियत का नाम आकाए कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वही हमें जहन्नम की आग से बचा सकते हैं। शेर सुभान अल्लाह। कोई राही जो मदीने की तरफ जाता है कि देखिए आका ये जाता है जो सुए दोज़ख, देखिए आका ये जाता है जो सुए दोज़ख, देखिए जो सुए दोज़ख, है गुनहगार, है गुनहगार, मगर आपका कहलाता है गुनहगार, मगर आपका कहलाता है। कोई राही जो मदीने की तरफ जाता है। एक बार बाबा से बोलें सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। यार सुन भी रहे हैं कि दूसरी शुरू की जाए, सुन लें तो सभी लोग कहें बाबा से बोलें सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
کوئی راہی جو مدینے کی طرف جاتا گئے کہ دیکھیے رشک کر اپنے مقدر پہ زمین طیبہ، رشک کر اپنے مقدر پہ زمین طیبہ، رشک کر اپنے مقدر پہ زمین طیبہ، تیرے غر ذرے تیرے غر ذرے سے خورشید بھی شرماتا ہے، طرف جاتا ہے۔ اب تو آ جائیے آقا کے چراغے ہستی، اب تو آ جائیے آقا کے چراغے ہستی، اب تو آ جائیے آقا کے چراغے ہستی، نا امیدی کی ہواؤں سے بجھا جاتا ہے، کوئی راہی جو مدینے کی طرف جاتا ہے، بھوک سی اٹھتی گئے اور دل میرا بھر آتا گئے۔ اب تازہ نعت پاک کے چند اشعار جی جی درود پاک پڑھنے، اللہم صلی علی سفینہ سیدنا و شفیعنا مولانا محمد بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کوئی راہی جو مدینے کی طرف جاتا ہے کہ حشر میں سب کی نگاہیں ہیں نیکوکاروں پر، نیکی کرنے والے انبیاء و رسول اولیاء کرام ان سب کی طرف سب کی نگاہیں رہیں گی، لیکن دیکھیے ہم پر کرم کون کرتا ہے کہ حشر میں سب کی نگاہیں ہیں نیکوکاروں پر، حشر میں سب کی نگاہیں ہیں نیکوکاروں پر، دیکھیے کون بروں کو یہاں اپناتا ہے، کوئی راہی جو مدینے کی طرف جا